आपने ये फरमाया जिसका मफहूम ये है कि अल्लाह ने तुम में नबूवत जारी की है और वो उस वक्त जब तक अल्लाह चाहेगा नबूवत जारी रहेगी तुम्हारे में, उसके बाद अल्लाह ताला खिलाफत राशिदा को तुम में जारी करेगा और जो खिलाफत राशिदा तुम में उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक अल्लाह चाहता है, और उसके बाद हुक्मरान आ जाएंगे, बादशाहते आ जाएंगे और वो उस वक्त तक रहेंगी जब तक अल्लाह उनको रखना चाहता है, और उसके बाद दोबारा एक दौर आएगा जो खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा होगा, यानी ऐसी खिलाफत होगी जो खिलाफत राशिदा की तर्ज पर होगी। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बिशारत दे चुके हैं। हमने एक दफ़ा पहले प्रोग्राम गज़वा हिंद के हवाले से किया था। हमने पहले वो प्रोग्राम किया था जिसमें हमने ये बताया था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस जिसमें आपने ये फरमाया था कि कुस्तुनतुनिया लाजमन फतह हो जाएगा और वो फौज जन्नती होगी जो उसको फतह करेगा, वो अमीर जन्नती होगा जो कुस्तुनतुनिया को कैप्चर करेगा। इस हदीस पर 900 साल तक मुसलमानों ने अपनी मिलिट्री स्ट्रैटेजी बिल्ड की थी। अब दो अहादीस और हैं जिनका बराह रास्त ताल्लुक मुस्लिम पॉलिटिकल फिलॉसफी से है, मुस्लिम वॉर स्ट्रैटेजी से। एक हदीस गज़वा हिंद की है और दूसरी ये हदीस मुबारक है जिसमें आपने बिशारत दे दी है कि खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा दोबारा कायम होगी। वो जो तवील हदीस के पहले तमाम एस्पेक्ट्स थे वो पूरे हो चुके हैं, यानी नबूवत भी, एज भी उसकी आ चुकी है, खिलाफत राशिदा भी आ चुकी है, उसके बाद मलूकियत का दौर भी गुजर चुका है और उसके अंदर जो खिलाफत कायम थी वो भी हो चुकी है, और अब खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा का वक्त है। ये होना है, ये एक फाइनल शोडाउन है, ये एक सलीबी जंग है जो मुसलमानों पर मुसल्लत की गई है मगरिब की तरफ से, जो कि इस वक्त प्रेसिडेंट बुश ने 9/11 के बाद जो पहला लफ्ज इस्तेमाल किया था, उसने ये कहा था कि सलीबी जंग है जो हम वेज करेंगे। क्रुसेड का लफ्ज इस्तेमाल किया उसने, और ये हम अपनी तरफ से नहीं बना रहे हैं। उनकी जहनियत को जरा समझने की कोशिश कीजिएगा। जनरल एलन बाई ने 1917 में जब ब्रिटिश फोर्सेस के साथ खिलाफत उस्मानिया को शिकस्त हुई और ये दाखिल हुए फ़लस्तीन में और बैतुल मक़दस शरीफ पर अंग्रेज़ों ने कब्जा किया, तो जनरल एलन बाई ने बेख्तियार कहा था आज सलीबी जंगें ख़त्म हुई हैं। यानी 1000 साल से ये जो मार खाते चले आ रहे थे मुसलमानों से और खिलाफत इस्लामिया से, इनका मकसद ये था कि किसी तरह बैतुल मक़दस शरीफ में हम दोबारा दाखिल हो जाएं। वो बैतुल मक़दस जो सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इनसे छीना था, और सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ इतना गुस्सा था इनके वजूद में कि दूसरी तरफ इसी जंग के दौरान जब फ्रेंच फोर्सेज दाखिल होती है दमिश्क में, दमास्कस में, तो फ्रेंच जनरल जाता है और सलाहुद्दीन अय्यूबी की कब्र पर खड़े होकर चैलेंज करता है कि सलाहुद्दीन हम पहुंच गए यहां तक, रोक के दिखाओ हमें अब, क्योंकि 1000 साल पहले मार मार के सलाहुद्दीन ने इनको यहां से निकाला था। तो सलीबी जंगें इन लोगों ने ख़त्म नहीं की हैं, और सलीबी जंगों का जो बुनियाद, जो सबसे बड़ी तकलीफ इन्होंने मुसलमानों को पहुंचाई, इन्होंने खिलाफत इस्लामिया की जड़ पर हमला किया। हमारे बुजुर्गों ने इंडिया में तहरीक खिलाफत चलाई। आज भी तुर्की वो वाहिद मुल्क है दुनिया का कि जहां पाकिस्तानियों की बेइंतहा इज्जत की जाती है। किस वजह से? वो इसी बात का लिहाज और रिगार्ड करते हैं कि हमारे बुजुर्गों ने ना सिर्फ खिलाफत मूवमेंट चलाई, यहां से रुपया और पैसा भेजा गया और यहां से डॉक्टर्स की टीम गई। इस पर हम बात करेंगे। यहाँ पे हम पॉज करेंगे जैद साहब, इस डिस्कशन को हम जारी रखेंगे, लेकिन उससे पहले वी हैव टू गो टू ब्रेक। अबू, ओल्ड इज गोल्ड के क्या मायने हैं? वेलकम बैक व्यूअर्स। जैद साहब प्लीज। थोड़ा सा हम आपको यहाँ पे खिलाफत का बैकग्राउंड देना चाहते हैं। कॉन्सेप्ट ऑफ खिलाफत मुसलमानों के लिए इतना अहम है क्या? देखिए, हम यहां पर बात करना चाहेंगे खिलाफत के तसव्वुर की कि खिलाफत कहते किसको हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका से जो बात बिल्कुल वाज़ेह हो जाती है कि खिलाफत मरकज होता है 3 ताकतों का, एक सियासी ताकत, एक दीनी ताकत और तीसरा रूहानी ताकत। यानी जब पॉलिटिकल फोर्सेस, रिलीजियस फोर्सेस और स्पिरिचुअल फोर्सेस यकजा होती हैं एक मरकज में, तो इसको खिलाफत राशिदा कहते हैं। यानी सैयदना अबू बकर, सैयदना उमर, सैयदना उस्मान और सैयदना अली की जो खिलाफत राशिदा कहलाती है, वो इसी वजह से कि अमीर सियासी सरबराह भी हैं, पूरी कौम के मुर्शिद भी हैं, रूहानी सरबराह भी हैं और दीनी सरबराह भी हैं, हमको दीन के मामलात भी सिखाते हैं और हुकूमती निज़ाम भी चलाते हैं। खिलाफत राशिदा के बाद जो वक्त आया उसमें ये तीनों आज़ा बिखर गए। सियासी खिलाफत अलग हो गई, दीनी और रूहानी खिलाफत औलिया और फुकरा में और उलमा में चली गई। यानी दीन का जो स्पिरिचुअल डायमेंशन था, हजरत हसन बसरी हैं, जुनैद बगदादी हैं, शेख अब्दुल कादिर जिलानी हैं, रूहानी सलासिल इन्होंने संभाल लिए। जो दीन की रूहानी डायमेंशंस थी, जो दीन का इल्मी खजाना था, इमाम अहमद बिन हम्बल, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम अबू हनीफा, उन्होंने संभाल लिया। और सियासी हुकूमत अलग हो गई, गो के वो भी खिलाफत ही कहलाती थी।
مگر وہ خلافت راشدہ اس لیے نہیں تھی کہ اس میں یہ تینوں مرکز جمع نہیں تھے. خلافت ضرور تھی سیاسی خلافت کے ناطے. عباسی خلافت، اس پہلے امیت خلافت آئی، اس کے بعد عباسی خلافت آئی، کئی سو سال انہوں نے حکومت کی، اور تقریباً 1517 کے قریب عباسی خلافت ٹرانسفر ہو جاتی ہے عثمانی خلافت کی طرف. یعنی اس وقت عثمانی ترک جو اس سے پہلے 1453 میں قسطنطنیہ کو فتح کر چکے تھے، اور قسطنطنیہ یاد رکھیے یہ وہ قسطنطنیہ شہر ہے کانسٹینٹینوپل استنبول کہ جس کو فتح کرنے کی کوشش حضرت ابو ایوب انصاری نے بھی کی تھی، اور یہ سعادت سلطان محمد فاتح کے نصیب میں تھی جو عثمانی سلطان تھے. اور یہ خدمت اتنی بڑی خدمت تھی ان کی عالم اسلام کے لیے کہ خود عباسی خلافت جو کمزور ہو چکی تھی اس نے تمام تر اپنے تبرکات نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضور کے علم، حضور کا عصا، حضور کے لباس، حضور کی تلوار، یہ تمام تبرکات جو خلیفہ کے پاس ہوا کرتے تھے یہ 1517 کے قریب یہ ٹرانسفر کر دیے گئے عثمانی خلافت میں، جنہوں نے استنبول کو، یعنی استنبول کا پرانا نام اسلامبول تھا، یعنی اسلامبول سے مطلب ہے کہ وہ شہر جہاں سے اسلام کا بول بالا ہوتا ہے. استنبول بعد میں آنے والے ترکوں نے اس کو کیا. اسلامبول میں وہ تمام تبرکات لا کے رکھے گئے، خلیفہ کے حوالے کیے گئے. اور دیکھیے یہ وہ وقت ہے کہ جب یاد کیجئے کہ جب کیفیت یہ تھی کہ مسلمان آسٹریا کے دروازوں پہ ناک کر رہے تھے. پورا ایسٹرن یورپ ہمارے پاس تھا، بلغاریہ، بالکنز، سربیا، مونٹینیگرو، بوسنیا، تمام ایسٹرن یورپ مسلمانوں کے پاس تھا. سلطان بایزید یلدرم کا مطلب ہے فائر کریکر، بجلی کی کڑک، وہ آسٹریا کے دروازے پہ تھے اور آسٹریا فتح ہونے والا تھا. آسٹریا وہ فتح نہیں کر سکے کیونکہ پشت سے تیمور لنگ نے حملہ کر دیا اور ان کو پیچھے آنا پڑا. یہ میکسیمم حد تھی جہاں تک مسلمان عثمانی ترک سلطان یا عثمانی مسلمان پہنچ سکے یورپ کے اندر، ویانا کی سرحدوں تک. لیکن موقع ایسے بھی آئے کہ جب روم کو تھریٹ تھا، یعنی خود پوپ کا روم شہر جس میں پوپ رہا کرتا تھا، مسلمان عثمانی ترک تقریباً اس کو کیپچر کرنے والے تھے. میڈیٹرینین، بحیرہ روم جو کہلاتا ہے، وہ مسلم لیک تھی. خیر الدین باربروسا مسلمان نیول کمانڈر جن کی اجازت کے بغیر ایک شپ میڈیٹرینین میں نہیں چل سکتا تھا، یہ جلال تھا ہمارا. ایک طرف روس سے ہم ٹکرا رہے تھے، خلافت عثمانیہ نے روس کو پیچھے رکھا ہوا تھا. تیسری طرف برٹش امپائر تھی، وہ ایک طرف پیچھے تھے. جو خلافت عثمانیہ کا جلال اور جمال تھا، جو عروج تھا، جو ان کی عزت تھی، جو وقار تھا، اس وقت کیفیت یہ تھی کہ یورپ کے وہ تمام ملک جو آج بھیڑیوں کی طرح ہم پر حملے کر رہے ہیں، اس وقت خلافت اسلامیہ کے پاس آ کر بھیک مانگا کرتے تھے، مدد لیا کرتے تھے کہ ہماری آپس کی جنگوں میں ہمیں آپ پناہ دے دیں. اور جس کو خلیفہ جس کو پناہ دے دیا کرتا تھا، پوری دنیا کی کوئی قوم اس کی طرف نگاہ اٹھا کے دیکھنے کی ضرورت نہیں کرتی تھی. یہ آنر تھا ہمارا، یہ ڈگنیٹی تھی ہماری. مسلمان نیگوسیشنز نہیں کرتے تھے. نیگوسیشنز ٹرکس کو آتی ہی نہیں تھی، اس لیے نہیں آتی تھی کہ نیگوسیشنز کی ضرورت ہی نہیں تھی. جو فیصلے وہ کروانا چاہتے تھے بڑے بڑے بادشاہوں کو بلا کے بٹھاتے تھے، کہتے تھے یہ لکھ دو. نیگوسیشن تو اس وقت ہوتی ہے جب آپ کسی کمزور پوزیشن میں اور آرگیو کر کے اپنے لیے کچھ طاقت لینا چاہیں. وہ جلال یہ تھا. مسلمانوں کا مہتر بینڈ، ترکوں کا جو مہتر بینڈ تھا، جو ان کا مارشل بینڈ تھا، جب وہ یورپ میں بجا کرتا تھا تو صرف اس بینڈ کی وجہ سے دہشت طاری ہو جاتی تھی. جو جانثار دستے تھے ان کے جینیسریز، جن کا کیولری چارج جو انہوں نے ڈیزائن کیا ہوا تھا، اس کیولری چارج کے نتیجے میں پوری یورپ میں کوئی آرمی ایسے نہیں تھی جو ان کا مقابلہ کر سکتی. آرٹلری مسلمانوں کی ایجاد، ترکوں کی ایجاد ہے. آرٹلری بیٹریز، جس طریقے سے آرٹلری بیٹری اور کیولری چارجز استعمال کیا کرتے تھے یہ دشمن کی فوجوں کو توڑنے کے لیے. نیول فلیٹ جیسے ہم نے ذکر کیا، ایک عروج کا ایک ایسا دور تھا. اگر آپ آج بھی استنبول جائیے، سلطان احمد ڈسٹرکٹ میں کہ جہاں پہ آیا صوفیہ، وہ عمارت کی جو 900 سال تک عیسائیوں کا مرکز تھی، جو کروسیڈ میں رچرڈ دا لائن ہارٹ جو صلاح الدین ایوبی کے مقابلے پر لڑنے کے لیے آیا تھا، وہ آیا صوفیہ میں دعا کر کے گیا تھا لڑنے کے لیے. استنبول میں جو سلطان محمد فاتح نے، یہ وہ شخص ہے کہ جس نے 7 میل بحری جہاز خشکی پہ گھسیٹتا ہوا لایا اپنا باسفورس میں، اور یہاں پر لا کر اس نے قسطنطنیہ کو کیپچر کیا. دنیا کی تاریخ میں آج تک ایسا واقعہ نہیں ہوا کہ خشکی پہ بحری جہاز گھسیٹتے ہوئے چلے جائیں. یہ جنتی سلطان ہے، ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے بشارت دی گئی تھی. یہ وہ خلافت اسلامیہ تھی. اب ہم آپ کو کچھ واقعات اور سناتے ہیں اس خلافت کی، جس سے آپ کو یہ اندازہ ہوگا کہ کتنی غیرت اور عزت اور وقار امت مسلمہ کی حفاظت کرتی تھی. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف ہے جس میں آپ نے فرمایا خلیفہ پناگاہ ہوتی ہے امت کی. ہم آپ کو صرف 2 واقعات سنائیں گے جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ مسلمانوں کی عزت اور آبرو کی حفاظت خلافت کس طرح کیا کرتی تھی. یہ یہودی 19ویں صدی کے آخر